बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोगों ने अपना लेसन नंबर 2 पढ़ना है और लेसन नंबर 2 इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट। इसमें से आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और मैं आप लोगों को बारी बारी आगे वो चल के बताती जाऊंगी कि कैसे कैसे वो आप लोगों के क्वेश्चंस आते हैं। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन आप लोगों की आती हैं, ओरल प्रेजेंटेशंस और रिटन प्रेजेंटेशंस, और इनका जो डिफरेंस है ना, ये आप लोगों ने अच्छे तरीके से माइंड में ये सारे पॉइंट्स रखने हैं। अभी हम लोग इसको पढ़ते हैं। ओरल प्रेजेंटेशंस जो होती है ना, वो आप लोगों की फॉर्मल भी होती हैं, इनफॉर्मल भी होती हैं। यानी कि चले फॉर्मल और इनफॉर्मल हम लोग आगे जाके डिस्कस वैसे भी करना, तो यहाँ पे हम लोग जो है ना वो टाइम नहीं वेस्ट करते। आप लोगों की डिपेंड करती है कि आप लोगों का जो पर्पस है वो एक्सप्लिसिट है या इम्प्लिसिट है। यानी कि जब आप लोग बात कर रहे होते हैं ना, तो बाज़ दफा ऐसे होता है कि आप लोग जो चीज चाह रहे होते हैं आप लोग उसको डायरेक्टली अगले बंदे को बता देते हैं कि भाई मुझे ये चीज चाहिए। वो तो हो गया आप लोगों का एक्सप्लिसिट पर्पस, यानी कि टू द पॉइंट, अगले बंदे को पर्पस समझ में आ जाता है। एक होता है इम्प्लिसिट पर्पस, यानी कि आप लोग बाज़ दफा अपनी बात, अपना जो पर्पस है उसको अटेन करने के लिए, अपने मकसद हासिल करने के लिए आप लोग ढके छुपे लफ्जों में बात कर रहे होते हैं, डायरेक्टली आप लोग नहीं करते, तो वो आप लोगों की इम्प्लिसिट पर्पसेस में आते हैं। तो ये आप लोगों के एमसीक्यूज में आते हैं, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट। इसमें आप लोगों ने फर्क याद रखना है, ठीक है। और आप लोग जो डिलीवर कर रहे हैं चीज, उसकी सिचुएशन क्या है, यानी कि आप लोग कहीं वैसे ग्रुप में आप लोग फ्रेंड्स में बैठ के बात कर रहे हैं, या आप लोग कॉन्फ्रेंस टेबल पे आप लोग बैठ के बात कर रहे हैं, कोई आप लोगों की जो कोई रिपोर्ट टाइप भी हो सकती है, आप लोगों ने डिजाइन के बारे में रिव्यू देना है, कोई प्रपोजल देना है, कोई कॉन्फ्रेंस टॉक करनी है, तो ये आप लोगों के सारे ओरल प्रेजेंटेशंस में आ जाती हैं। चाहे आप लोगों की कोई भी स्पेसिफिक टाइप है, आप लोगों की इफेक्टिव ओरल कम्युनिकेशन जो है ना, वो एक तो ये है कि आप लोगों ने उसको अच्छे तरीके से प्लान किया हो, अपने माइंड में सारे आप लोगों ने ऑब्जेक्टिव्स, अपने गोल्स को रख के आप लोगों ने उसको प्लान किया हो पहले अच्छे तरीके से, और उसके बाद आप लोगों ने इस बात पे भी जो है ना वो तवज्जो दी हुई हो कि आप लोगों की जो ऑडियंस है उसकी डिमांड क्या है, वो क्या चाह रही है, आप लोगों की ऑडियंस आप उसको क्या बताना चाह रहे हैं, ठीक है। आप लोगों के रिटन डॉक्यूमेंट्स होते हैं और ओरल प्रेजेंटेशंस, इन दोनों में फर्क क्या होता है। रिटन डॉक्यूमेंट्स में आप लोग ये देखें कि आप लोग कोई चीज लिख लेते हैं ना, तो वो अनलिमिटेड ऑडियंस तक पहुंच जाती है, टाइम के हिसाब से भी और प्लेस के भी हिसाब से। टाइम और प्लेस लिमिटेड नहीं होते। आपने अभी लिखा है, लोग 1 साल बाद भी आप लोगों की चीज पढ़ सकते हैं, 2 साल बाद भी आप लोगों की चीज पढ़ सकते हैं, प्लेस भी मैटर नहीं करती। ये आज आप लोगों की सिटी में किसी ने पढ़ा है, आप लोगों की वो रिटन जो डॉक्यूमेंट है वो कहीं आउट ऑफ द कंट्री चले जाए, वहां पे भी लोग पढ़ सकते हैं। तो अनलिमिटेड टाइम स्पेस होता है। ओरल प्रेजेंटेशन में ऐसा नहीं होता। आप लोग जब बात कर रहे होते हैं, जब आप लोग उसी टाइम पे जो लोग सुनेंगे उन्हीं तक आप लोगों की बात, जो आप लोगों की ऑडियंस होती है ना, वो लिमिटेड होती है, टाइम के हिसाब से भी और प्लेस के हिसाब से भी। यानी कि आप लोगों ने जिस जगह पे आप लोगों ने बात डिलीवर की होती है, वही उसी जगह के लोग जो है उसको सुनते हैं, दूसरे नहीं सुनते। वैसे तो ओरल प्रेजेंटेशंस आजकल ये भी अनलिमिटेड हो चुकी है, टेक्नोलॉजी इतनी हो चुकी है। आप लोग देखें कि आप लोग दुनिया के किसी भी हिस्से में आप लोग अपनी बात पहुंचा सकते हैं, रिकॉर्डिंग करवा देते हैं आप लोग और बाद में लोग उसको सुन लेते हैं। तो अब तो ये चीज अनलिमिटेड हो गई है। रिटन डॉक्यूमेंट्स में क्या होता है कि आप लोगों का ऑडियंस के साथ ना डायरेक्ट इंटरेक्शन नहीं होता, ठीक है। डायरेक्टली आप लोग उनसे बात नहीं कर रहे होते, फेस टू फेस बात नहीं कर रहे होते। ओरल प्रेजेंटेशंस में डायरेक्ट रिलेशन होता है, आप लोग फेस टू फेस बात कर रहे होते हैं। रिटन जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना, आप लोगों को मुख्तलिफ एक रिफाइन किस्म का स्ट्रक्चर बनाना होता है, उसके मुताबिक आप लोगों को लिखना होता है। ओरल प्रेजेंटेशंस में सिंपल प्रेजेंटेशन होती है, आप लोगों ने जस्ट मेन पॉइंट्स अगले बंदे को बता देने होते हैं। रिटन कम्युनिकेशन में आप लोग देखें, आप लोगों को जो है ना, आप लोग बहुत ज्यादा बड़ी इंफॉर्मेशन भी आप लोग कम्युनिकेट कर सकते हैं, लेकिन ओरल में आप लोगों ने जस्ट लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर करनी होती है, क्योंकि अगला बंदे के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो बैठ के आप लोगों की बातें जो है ना वो 5-5 घंटे सुने। आप लोगों के रिटन जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो प्रेसेस होते हैं, प्रेसेस सिंटैक्स में, डिक्शन में होते हैं, यानी कि बस आप लोगों ने क्या करना होता है कि एग्जैक्ट वर्डिंग में आप लोगों ने उसको बात अच्छे तरीके से आप लोगों ने अगले बंदे को पहुंचानी होती है। ओरल प्रेजेंटेशंस में कन्वर्सेशनल, यानी कि गुफ्तगू में आप लोग जो है ना, वो गुफ्तगू का रुख कहीं भी हो जाता है, आप लोग इजी वर्ड्स जो है उसको आप लोग चूज करते हैं। रिटन डॉक्यूमेंट्स में हर बंदा जो है ना जोर देता है कि आप लोगों का टेक्स्ट अच्छा होना चाहिए, लेकिन ओरल में एम्फेसिस जो है ना जोर दिया जाता है विजुअल्स पे, कि लोग जो सुनने के साथ जो चीजें देख रहे होते हैं ना उसको वो ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। रिटन कम्युनिकेशन आप लोग देखें, जो रीडर होता है ना, जो पढ़ने वाला होता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो पेस ऑफ प्रेजेंटेशन के कहाँ रुकना है, कहाँ से फिर दोबारा मैंने प्रेजेंटेशन स्टार्ट करनी है, इस पर वो खुद कंट्रोल करता है। लेकिन ओरल में जो स्पीकर होता है ना, वो सारी चीजों को कंट्रोल करता है कि मेरी जो प्रेजेंटेशन के पेस कहाँ पे मैंने रुकना है, कहाँ पे जो है ना वो सांस लेनी है, वो सब कुछ स्पीकर कंट्रोल करता है। इफेक्टिव आप लोगों की ओरल कम्बिनेशन जो होती है ना, उसमें मुख्तलिफ स्किल्स होते हैं। आउटलाइनिंग होती है आप लोगों की, प्लानिंग, उसके बाद आप लोगों ने ओवरहेड्स या जो दूसरा जो मीडिया होता है आप लोगों का, जिसके थ्रू आप लोगों ने बात पहुंचानी होती है, स्क्रीन वगैरह हो गया, या पिक्चर्स दिखाना या स्लाइड्स दिखाना, वो सारी आप लोगों की इसमें आ जाती हैं। फिर आप लोगों की रिहर्सिंग भी होनी चाहिए, और आप लोगों की डिलीवरी आप लोगों ने कैसे करनी है, अगले बंदे को आप लोगों ने बात डिलीवर कैसे करनी है। तो ये 4 चीजें जो है ना, ये 4 मेन पॉइंट्स, ये आप लोगों ने अच्छे तरीके से इन पॉइंट्स को आप लोगों ने माइंड में रखना है कि इफेक्टिव ओरल कम्युनिकेशन इज द कॉम्बिनेशन ऑफ दीज 4 स्किल्स। ओके,
अच्छा, आगे हम लोग चलते हैं कि फॉर्मल और इनफॉर्मल रिपोर्ट्स क्या होते हैं. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये आप लोगों की शॉर्ट क्वेश्चन में आती है कि फॉर्मल और इनफॉर्मल में आप लोग हमें फर्क बताएं वो क्या होता है. तो हम लोग इसको जो है स्टडी करते हैं. ऑरल आप लोग किसी मतलब बोल के अगर आप लोग बात कर रहे हैं ना, तो वो कभी कभार तो ऐसा होता है कि आप लोग छोटे से टेबल के इर्द गिर्द जितने लोग बैठे आप लोग उससे बात कर रहे होते हैं, जस्ट कुछ फ्यू लिसनर्स के सामने. लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि सैकड़ों के हिसाब से आप लोगों को ऑडिटोरियम में खड़े होकर मुख्तलिफ बंदों से आप लोगों को बात करनी होती है, कोई स्पीच देनी होती है फॉर एग्जाम्पल की. ठीक है, फॉर्मल ऑरल रिपोर्ट्स क्या होती है? फॉर्मल का मतलब होता है रस्मी, यानी कि आप लोगों को वहां पर रूल्स एंड रेगुलेशंस का तहजीब के दायरे में रहने का बहुत ज्यादा आप लोगों को ख्याल रखना होता है. ये जो है ना, आप लोगों को प्रेजेंटेशन से पहले बहुत ज्यादा प्रिपरेशन करनी होती है, आप लोगों को बहुत ज्यादा रिहर्सल करनी होती है. आप लोगों का डिलीवरी का जो मैनर है, किस तरीके से आप लोगों ने चीज को उस बात को आप लोगों ने डिलीवर करा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है फॉर्मल ऑरल प्रेजेंटेशन की सिचुएशन में. ठीक है, ये एमसीक्यूज में आता है, ये आप लोगों ने बात याद रखनी है. आप लोगों की जो फॉर्मल ऑरल रिपोर्ट्स होती है ना, उसमें बिल्कुल सिमिलर ऐसा ही होता है कि आप लोगों ने एक आउटलाइन को फॉलो करना होता है. जैसे आप लोग रिटर्न रिपोर्ट लिखने से पहले एक आउटलाइन बनाते हैं ना, इस तरीके से फॉर्मल ऑरल रिपोर्ट्स में, यानी कि जब आप लोग बोल के बात कर रहे होते हैं ना, उस वक्त भी आप लोगों ने एक आउटलाइन बनानी होती है. उसके मुताबिक आप लोगों ने जो है ना वो चीज को प्रेजेंट करना होता है. चाहे आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ बात कर रहे हैं, या आप लोग किसी बहुत बड़ी ऑडियंस से बात कर रहे हैं, किसी ऑडिटोरियम में, किसी हॉल में बात कर रहे हैं, तो आप लोग ने उस आउटलाइन को आप लोगों ने फॉलो करना होता है. इनफॉर्मल की अगर बात करें, इनफॉर्मल क्या होती है कि आप लोग छोटे सी ग्रुप की फॉर्म में आप डिस्कशन कर रहे होते हैं और हाई डिग्री ऑफ ऑडियंस इंटरेक्शन, यानी कि आपस में जो है ना, आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना. सिर्फ ये नहीं कि जस्ट आपने बोलना है, अगला बंदा भी बोलेगा, आपसे जो है ना वो कन्वर्सेशन करेगा. ये रिलैक्स मैनर होता है एक डिलीवरी का और ड्रेस का, यानी कि इसमें आप लोगों ने ये नहीं है कि बहुत ज्यादा फॉर्मल ड्रेसिंग भी आप लोगों ने नहीं पहनी होती. अपनी ड्रेसिंग का भी मतलब कैजुअल से जो आप लोग रोजमर्रा जिंदगी में जैसे आप लोग बात करते हैं, जैसे आप लोग ड्रेसिंग करते हैं, वही आप लोग इनफॉर्मल रिपोर्ट में आप लोग ने करनी होती है. ठीक है, इनफॉर्मल की जो ओरल जो प्रेजेंटेशंस होती हैं, उसमें आप लोगों के आइडियाज जो है ना, आप लोग फ्री एक दूसरे के साथ आप लोग एक्सचेंज कर रहे होते हैं. मुख्तलिफ किस्म के आप लोग एक्शंस को आप लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं. ओरल प्रेजेंटेशंस किसी भी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में, चाहे आप लोगों की फॉर्मल हो चाहे आप लोगों की इनफॉर्मल हो, उसकी कैटेगरीज दो होती हैं. ठीक है, एक होती है इंफॉर्मेटिव स्पीकिंग और एक होती है परसुएसिव स्पीकिंग. दिस इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. ये आप लोगों की शॉर्ट में आती है. कभी वो कहते हैं इंफॉर्मेटिव स्पीकिंग बताएं, कभी वो कहते हैं परसुएसिव स्पीकिंग बताएं. तो ये होते क्या है? इंफॉर्मेटिव स्पीकिंग का मतलब होता है कि जस्ट आप लोग अगले बंदे को कुछ सिखाने के लिए या कोई इंफॉर्मेशन देने के लिए आप लोग बोल रहे होते हैं. मेन मकसद आप लोगों का यही होता है कि आप लोगों ने लर्निंग डिलीवर करनी होती है, अगले बंदे को आप लोगों ने कुछ सिखाना होता है, कोई इंफॉर्मेशन देनी होती है. कोई जो इन्फॉर्मेटिव स्पीच होती है, उसमें आप लोग कोई कंसेप्ट भी एक्सप्लेन कर सकते हैं. अगले बंदे को कोई कंसेप्ट नहीं समझ आ रहा, आप लोग उसको समझा रहे होते हैं. जैसे मैं बोल रही हूँ तो ये मेरी इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग है, मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, मैं आप लोगों का कंसेप्ट बिल्ड कर रही हूँ. ठीक है, ऑडियंस के साथ जो है वो आप लोग अपने ऑडियंस को आप लोगों ने इंस्ट्रक्ट करना होता है, उनको इंस्ट्रक्शंस देनी होती है, उनको पढ़ाना होता है. जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी प्रोसेस के बारे में बताना होता है, किसी इवेंट को आप लोगों ने डिस्क्राइब करना होता है. ये आप लोगों की इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग होती है. मेन आपका मकसद ये होता है कि अगले बंदे के नॉलेज में आप लोगों ने इजाफा करना होता है. ठीक है, इसमें मुख्तलिफ जो है इसकी शक्लें होती हैं. इंडिविजुअल या ग्रुप रिपोर्ट भी हो सकती है. आप लोगों ने किसी एक बंदे को या ग्रुप को आप लोगों ने कोई रिपोर्ट लिख दी. ऑरल ब्रीफिंग, आप लोग बोल के कोई ब्रीफिंग दे रहे हैं किसी चीज के बारे में, पैनल में बैठ के आप लोग डिस्कशन कर रहे हैं. तनकीदी तौर पे आप लोग किसी चीज पे तनकीद कर रहे हैं, आप लोग ऑरल क्रिटिक्स अपने पेश कर रहे हैं कि आप लोगों का नजरिया सोच क्या है. ये सारी आप लोगों की इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग में आ जाती है. नेक्स्ट अगर हम लोग चलते हैं परसुएसिव स्पीकिंग पे, तो परसुएसिव स्पीकिंग आप लोग यूज करते हैं अगले बंदे को इन्फ्लुएंस करने के लिए कि जो अगला बंदा आप लोगों की जो ऑडियंस है, जो वो सोचती है या जो वो करती है, उसको इन्फ्लुएंस करने के लिए कि आप लोग किस चीज को अडॉप्ट करके फायदा हासिल कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल आप लोग अपनी कोई चीज बेचना चाह रहे हैं ना, तो आप अपनी चीज के वो सारे फायदे नुकसान आप लोग उसको बताएंगे ना, तो वो आप लोगों की परसुएसिव स्पीकिंग होगी. जैसे मैं अब जो आप लोगों को मैं पढ़ा रही हूँ, ये एक इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग है. ठीक है, लेकिन मैं जो लेक्चर के एंड पे कहती हूँ ना कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें, वो परसुएसिव स्पीकिंग है कि मैं आप लोगों को उभार रही हूँ किसी चीज के, किसी काम को करने के लिए. ठीक है, मेन यानी कि परसुएड करना, अगले बंदे को जो है ना वो किसी अपने गोल्स की तरफ लेके आना कि वो ये काम करे. ठीक है, इसमें आप लोग अगले बंदे के एटीट्यूड्स को, उसके रवैये को, उसके वैल्यूज को, उसके बिलीव्स को जो है ना वो आप लोग दोबारा से चेंज करने की, थोड़ा सा उनको बदलने की आप लोग कोशिश करते हैं जो उसके ऑलरेडी पहले से होते हैं. ठीक है, या आप लोगों की जो ऑडियंस है वो जो है ना काउंटर परसुएशन की तरफ, यानी कि ऐसे लोगों की तरफ जा रही है कि जो काम उनको नहीं ना करना चाहिए वो काम कर रहे हैं, तो उस काम से रोकने के लिए जो आप लोग उनको कहेंगे वो आप लोगों की परसुएसिव स्पीकिंग होगी. आप उनको बताएंगे कि ये काम करने के इस तरीके से नुकसान होते हैं. ठीक है, अगले बंदे के रवैयों को आप लोग चेंज करने के लिए जो आप लोग स्पीच करते हैं,
یہ جو ہمارے جو پولیٹیشینز ہوتے ہیں، یہ جو اسپیچ کرتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ آپ لوگوں کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، یہ ان کی پرسویسو اسپیکنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، آڈینس کو موٹیویٹ کرنا کوئی کام کرنے کے لیے، یہ بھی آپ لوگوں کی پرسویسو اسپیکنگ میں آتا ہے. تو یہ پرسویسو اور انفارمیٹیو اسپیکنگ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ لوگوں کے شارٹ میں جو ہے نا، ان میں سے دونوں میں سے کوئی ایک ضرور آتا ہے. ٹھیک ہے، آگے ہم لوگ بات کرتے ہیں ڈیلیوری میتھڈز کے. تو یعنی کہ جس طریقے سے آپ لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں نا، اورل پریزنٹیشن جو آپ لوگ دے رہے ہوتے ہیں، اس کے 4 میتھڈ ہوتے ہیں: ایکسٹیمپورے، امپرومپٹو، میمورائزیشن اور ریڈنگ. ابھی ہم لوگ اس کو باری باری دیکھتے ہیں. دس از آلسو اے ویری امپورٹنٹ. اس میں سے آپ لوگوں کے MCQs بھی بہت آتے ہیں اور یہ آپ لوگوں کے لانگ میں بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں سے کوئی ایک وہ آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ بتا دیتے ہیں کہ اس کے مین پوائنٹ، اور اس کے علاوہ یہ شارٹ میں بھی کوئی ایک وہ اٹھا کے دے دیتے ہیں. تو یہ بہت زیادہ اوور آل یہ والا چیپٹر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایکسٹیمپورے کون سا؟ یہ وہ میتھڈ ہوتا ہے آپ لوگوں کی ڈیلیوری کا کہ آپ لوگ بولنے سے پہلے جو ہے نا، آپ لوگ اپنی سوچ کو تھوڑا پلان کر لیتے ہیں. چاہے آپ جلدی جلدی کچھ منٹس میں آپ لوگ وہ پلان کریں، یا بہت لمبا عرصہ لگا کے آپ لوگ جو ہے نا ایگزیکٹ پریپریشن کریں. ٹھیک ہے، لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ لوگوں نے ایگزیکٹ جو ہے نا وہ ایک کسی چیز کا رٹا مار کے بولنا، وہ چیز نہیں ہوتی. جب آپ لوگ بول رہے ہوتے ہیں نا، اسی مومنٹ پہ آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنی ورڈنگ یوز کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اپنے ایگزیکٹ وہی ورڈنگ یوز کرنی ہوتی جو آپ لوگوں نے پریپیئر کی ہوتی ہے. نہیں، ایکسٹیمپورے میتھڈ ہوتا ہے آپ لوگوں نے پریپریشن ضرور کی ہوتی ہے، لیکن آپ نے جسٹ کی پوائنٹس کی پریپریشن کی ہوتی ہے کہ میں نے اس چیز کے بارے میں بولنا ہے. ورڈنگ آپ جو ہے نا اسی وقت آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنی زبان سے آپ لوگ بول رہے ہوتے ہیں. جو وہ جیسے اب میں بول رہی ہوں نا، مجھے پتا میں نے پڑھانا ہے، تو میں اب جو ورڈنگ بول رہی ہوں میں نے پہلے سے نہیں سوچی کہ میں نے یہ والی ورڈنگ، نہ ہی میں نے کوئی اسپیچ یاد کی ہوئی ہے. تو یہ ایک ایکسٹیمپورے میتھڈ ہے. ایکسٹیمپرینیس میتھڈ میں ہوتا ہے آپ لوگ ایفرٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی جو کوالٹی ہے نا وہ اچھی ہو، تاکہ آپ لوگوں کے آڈینس کو پتا چلے کہ آپ کو ان کا بڑا، آپ کو نا ان کا خیال ہے، آپ ان کے کیئر کرتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ سب سے پہلے نا اپنی پوری جو آپ لوگوں کی پریزنٹیشن ہوتی ہے نا، اس کا شروع سے لے کے آخر تک آپ لوگ ایک لے آؤٹ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈیٹیل میں نا آپ لوگ اس کا ایک لے آؤٹ بنا لیتے ہیں، ایک یوں سمجھ لے کہ ایک نا آؤٹ لائن اس کے آپ لوگ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کی جو نالج میں اگر کوئی چیزیں مسنگ ہیں تو آپ لوگ اس کو فل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر آپ لوگ 3x5 کے کیو کارڈز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یا دوسرے مختلف قسم کے جو کارڈز ہوتے ہیں آپ لوگ ان کو یوز کرتے ہیں. اس کے اوپر آپ لوگ اسپیسیفک پوائنٹس لکھ لیتے ہیں، مین صرف پوائنٹس آپ لوگ کی پوائنٹس اس پہ لکھ لیتے ہیں، تاکہ جب آپ لوگ بات کر رہے ہو نا تو آپ لوگ ان پوائنٹس کو ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں کہ میں نے اب اس چیز کے بارے میں بات کر لیا، اب میں نے آگے جو ہے نا اس چیز کے بارے میں بات کرنی ہے. آپ لوگوں کی پریزنٹیشن ایک ٹریک کے اوپر چلے. ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں کا ایکسٹیمپورے میتھڈ ہوتا ہے. ایک میتھڈ ہوتا ہے امپرومپٹو اسپیچ. وہ ہوتی ہے کہ آپ لوگوں نے پہلے کوئی پریپریشن نہیں کی ہوئی ہوتی، کوئی نوٹس نہیں ہوتے، کوئی آپ لوگوں کے پاس مٹیریل نہیں ہوتا. یہ وہ ہوتا ہے کہ کسی ٹاپک کے اوپر بات ہو رہی ہوتی ہے نا جب، تو آپ لوگ فوراً سے اس کے اوپر جو ریئیکشن دیتے ہیں وہ آپ لوگوں کا امپرومپٹو میتھڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو آپ لوگوں کی ڈسکشن کو کسی انٹرسٹنگ پوائنٹ کی طرف لے کے جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ لوگ کسی فرینڈس کے ساتھ اگر آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو پالیٹکس کے اوپر اگر کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے تو وہ آپ لوگوں کے، اب آپ نے یہ نہیں ہے کہ وہ آپ لوگوں نے پہلے سے نہیں سوچا ہوا ہوتا کہ میں فرینڈس کے ساتھ میں بیٹھوں گا تو یہ والی آج ڈسکشن ہونی ہے. نہیں، ایک دم سے جو ہے نا وہ پریپریشن، ایک دم سے کوئی ڈسکشن سٹارٹ ہو جاتی ہے تو آپ لوگ اس میں جو ہے نا وہ پوائنٹس دینا شروع کر دیتے ہیں. چیز انٹرسٹنگ، آپ لوگوں کی بات، آپ لوگوں کی ڈسکشن ہے نا وہ انٹرسٹنگ ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو یہ ایک امپرومپٹو میتھڈ ہوتا ہے، پہلے آپ لوگوں نے پریپریشن نہیں کی ہوئی ہوتی. ٹھیک ہے، اچھا اس کے بعد میمورائزیشن کیا ہوتا ہے؟ میمورائزیشن ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے پہلے پوری اسپیچ کو لکھا ہوا ہوتا ہے، پھر آپ لوگوں نے اس کو اچھے طریقے سے اس کا رٹا مارا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے یہ نہیں ہے کہ کسی کیو کارڈز کے اوپر سے یا آپ لوگوں نے صرف چھوٹے چھوٹے نوٹس کے اوپر سے آپ لوگوں نے جو ہے نا اس کو ریڈ کرنا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. آپ لوگوں نے یہ جو ڈیلیوری میتھڈ ہوتا ہے نا یہ والا، ٹھیک ہے، یہ دوسرے میتھڈس کی طرح اس کو زیادہ ریکمینڈ نہیں کیا جاتا، کیونکہ یہ بہت زیادہ رسکی ہوتا ہے. آپ لوگوں نے پہلے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ چیز کو یاد کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اسپیچ کو یاد کرنا. دوسرا، جب آپ لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ لوگ بالکل ایک روبوٹ کی طرح بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں میں اپنی اسپیچ کے دوران بھول نہ جاؤں. اور بعض دفعہ ایسا ہوتا بھی ہے کہ آپ لوگ بھول بھی جاتے ہیں. اور یہ بھی ایک اس کا بہت بڑا ڈرا بیک ہوتا ہے کہ جب آپ لوگ بول رہے ہوتے ہیں نا تو آپ لوگوں کی شکل سے پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ آپ لوگ نیچرل، آپ لوگوں کا سٹائل نہیں ہے. آپ لوگ کا سارا دھیان اپنے دماغ کی طرف ہوتا ہے کہ یہاں پہ میں نے کیا چیز جو ہے نا وہ میں نے فیڈ کی ہوئی ہے، وہاں سے میں اپنے انفارمیشن نکال کے لانی ہے. اپنے آڈینس کی طرف آپ لوگوں کا جو ہے نا وہ دھیان نہیں ہوتا. آپ لوگوں کو وہ ایک نیچرل فیلنگ نہیں آتی بات کرنے کی. ٹھیک ہے، اور اگر آپ لوگ کچھ بھول جاتے ہیں نا تو آپ لوگ امپرومپٹو میتھڈ کی طرف چلے جاتے ہیں کہ آپ لوگ پھر خود سے بولنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، تو اس سے آپ لوگوں کی ساری جو ہے نا وہ تباہی پھر جاتی ہے آپ لوگوں کی اسپیچ کے اوپر. چوتھا جو آپ لوگوں کا میتھڈ ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے ریڈنگ. یعنی کہ آپ لوگ پوری کی پوری اسپیچ کسی چیز کے اوپر لکھ لیتے ہیں اور اس سے دیکھ کے آپ لوگ بول رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس طریقے سے اس کا ایک ڈرا بیک یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ اس طریقے سے نا اپنے اس اسپیچ کے ساتھ آپ لوگ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، آڈینس کے ساتھ آپ لوگ جو ہے نا وہ کمیونیکیٹ نہیں کر رہے ہوتے. بہت سارے ایسے جو اسپیکرز ہوتے ہیں وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ اگر وہ اسپیچز کو میمورائز کر لیں گے نا
ٹھیک ہے. اگر وہ ان کو اچھے طریقے سے وہ یاد کر لیں گے ورڈ ٹو ورڈ تو اس سے وہ ان کا جو اسپیچ کا جو ڈیلیور کرنے کا جو انداز ہے نا وہ اچھا ہو جائے گا, کیونکہ ان کو جو ہے نا وہ ریڈنگ نہیں کرنی پڑے گی. لیکن یہ اچھا آئیڈیا ہے لیکن یہ زیادہ ورک نہیں کرتا. اگر آپ لوگ ریڈنگ کی پریکٹس کرتے ہیں نا ریٹن مینیوسکرپٹ سے, اگر آپ لوگ بار بار پڑھتے بھی ہیں تو آپ لوگوں کو وہ پھر پیپر کی اتنی زیادہ عادت ہو جاتی ہے کہ آپ لوگوں کو بالکل امپاسبل ہو جاتا ہے اس پیپر کے علاوہ بات کرنا. ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں کا جو آئی کانٹیکٹ مینٹین کرنا ہمیشہ ضروری ہوتا ہے آڈینس کے ساتھ, آپ لوگ وہ بھی نہیں مینٹین کر پاتے. جو آپ لوگوں کی جو انر فیلنگس کو ایکسپریس کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, اپنی باڈی لینگویج کو بھی آپ لوگ جو ہے نا وہ یوز نہیں کر پاتے جو آپ لوگوں نے اسپیچ میں آپ لوگوں کو کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. تو ریڈنگ میں یہ ڈرا بیک ہوتا ہے. اچھا آگے ہم لوگ چلتے ہیں کہ آپ لوگوں نے پریزنٹیشن کے لیے پریپریشن کیا کرنی ہے. میتھڈ آف ڈیلیوری چاہے آپ لوگ کوئی بھی یوز کریں جو ہم لوگوں نے اوپر 4 پڑھے ہیں, آپ لوگوں کی پریپریشن ایسے ہونی چاہیے کہ پہلے آپ لوگوں کو آڈینس کے بارے میں نالج ہونا چاہیے, جس چیز کے بارے میں جس سبجیکٹ کے اوپر آپ لوگوں نے بات کرنی ہے اس کا نالج ہونا چاہیے. ٹائم کا آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے اتنے وقت کے اندر میں نے بات کرنی ہے. ریہرسل آپ لوگوں کی اچھی ہونی چاہیے, آپ لوگوں کی پرسنل اپیئرنس اور آپ لوگوں کی گرومنگ بھی بہت اچھی ہونی چاہیے. سب سے پہلے ہم لوگ بات کرتے ہیں نالج آف دا آڈینس. آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ جس آڈینس سے میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ پہلے سے ان کا نالج لیول کیا ہے, وہ اس چیز کے بارے میں پہلے سے کتنا جانتے ہیں, ان کی ایج کتنی ہے, ان کی کوالیفیکیشن کتنی ہے, وہ ان کی دلچسپی زیادہ کس چیز میں ہوگی, اس کے مطابق آپ لوگ اپنی پریزنٹیشن کو بنائیں. نالج آپ کو سبجیکٹ کا بھی ہونا چاہیے, چاہے آپ لوگ نوٹس یوز کر رہے ہیں, مینیوسکرپٹ یوز کر رہے ہیں, یا آپ لوگ چیز کو یاد کر کے آپ لوگ جو ہے اپنا جو ہے اسپیچ آپ لوگ ڈیلیور کر رہے ہیں. آپ لوگوں کو سبجیکٹ کے بارے میں اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ نالج ہونا چاہیے. اگر کوئی گیپس وغیرہ ہیں تو آپ لوگ اس کو پہلے فل کریں. پھر آپ لوگ جو تیسری چیز آپ لوگ دیتے ہیں یوز آف ٹائم اینڈ ریہرسل. ٹائم لمٹس بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. آپ لوگوں نے جتنا آپ لوگوں کو بتایا گیا نا کہ آپ لوگوں نے اتنے منٹ کے اندر ہی آپ لوگوں نے اپنی اسپیچ کو ڈیلیور کرنا ہے, تو اس کے اندر ہی آپ نے اس ٹائم سے باہر نہیں نکلنا. ٹھیک ہے. لیکن یہ بھی نہیں ہے بہت زیادہ آپ لوگوں نے شارٹ بھی نہیں رکھنی, بہت زیادہ بھی آپ لوگوں نے شارٹ نہیں رکھنی کہ آپ لوگوں کی پریزنٹیشن جو ہے وہ انکمپلیٹ ہو جائے. بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو ٹائم لمٹ نہیں دی جاتی کہ آپ لوگوں نے اتنے ٹائم کے اندر اسپیچ کو آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ کمپلیٹ کرنا ہے. ایسی سچویشن میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ پوری اپنی اس سبجیکٹ کے بارے میں کمپلیٹ انفارمیشن کم سے کم وقت میں دینے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. پھر آپ لوگوں کی پرسنل اپیئرنس بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے آپ لوگوں کی کریڈیبلٹی کو. یہ آپ لوگوں کے MCQs میں آتا ہے. آپ لوگوں کی انفارمل, اگر آپ لوگ پروفیشنل پریزنٹیشن دینا چاہ رہے ہیں نا, پھر آپ لوگوں نے انفارمل کلوتھنگ نہیں یوز کرنی. یعنی کہ آپ لوگ جو گھر میں یا آپ لوگ فرینڈس کے ساتھ یا ویسے آپ لوگوں کو جو عام حلیہ ہوتا ہے آپ لوگوں نے اس میں بات نہیں کرنی. فارمل کلوتھنگ آپ لوگوں نے اڈاپٹ کرنی ہے. آپ لوگوں کو اٹینشن, آپ لوگوں کو توجہ دینی چاہیے اپنی گرومنگ کی طرف. اچھا جب آپ لوگ اورل پریزنٹیشن کو ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں, اس کے لیے بھی آپ لوگوں کو پورا ایک پلان بنانا ہوتا ہے, ایک اسٹرکچر بنانا ہوتا ہے تاکہ جو ہے نا آپ لوگ اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ آپ لوگ ڈیلیور کر سکیں. بہت اچھے, چاہے آپ لوگوں کی پریزنٹیشن بہت زیادہ اچھی ہو, لیکن آپ لوگوں کا ڈیلیوری میتھڈ یعنی کہ چیز کو ڈیلیور کرنے کا جو انداز ہے نا وہ آپ لوگوں کا ٹھیک نہیں ہوگا, تو سارے کی ساری محنت پہ جو ہے نا وہ پانی پھر جاتا ہے. آپ لوگوں کو یہ چیزیں مائنڈ میں رکھنی چاہیے کہ آپ لوگوں کے اندر پوائز اینڈ انتھوزم, ٹھیک ہے, انتھوزیازم, آئی کانٹیکٹ, یوز آف وائس اینڈ یوز آف ٹائم, یہ 4 چیزیں آپ لوگوں کو اپنے مائنڈ میں رکھنی ہوتی ہیں. آپ لوگ یہ ہیڈنگس جسٹ یاد کرتے جائیں, باقی آپ لوگ لیکچر میں سنیں گے تو آپ لوگ وہی چیز لکھ دینا وہاں پہ. پوائز اینڈ انتھوزیازم کی اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں تو آپ لوگوں کا مسکولر کنٹرول اپنا اچھا ہونا چاہیے, الرٹ ہونا چاہیے آپ لوگوں کو. آپ لوگوں نے دوسروں کو, جب آپ لوگ بات کریں کسی چیز کے اوپر, آپ لوگوں نے اگلے بندے کو یہ دکھانا ہے کہ آپ لوگوں کا اپنا اس سبجیکٹ کے اندر انٹرسٹ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. کمیونیکیٹ کرنے کا آپ لوگوں کے اندر ایک شوق ہونا چاہیے. ڈسٹریکٹ جو چیزیں کر رہی ہوتی ہیں, جو آپ لوگوں کی توجہ کو ہٹا رہی ہوتی ہیں, آپ نے اس طرف دھیان نہیں دینا. ٹھیک ہے. ایک جگہ پہ آپ لوگوں نے فریز ہو کے کھڑا نہیں ہونا. ٹھیک ہے. تھوڑا سا آپ لوگ جو ہے نا وہ موو آؤٹ کریں, زیادہ بھی نہیں موو آؤٹ کرنا, تھوڑا آپ لوگ موو آؤٹ کریں کہ لوگوں کو لگے کہ یہ بندہ جو ہے نا وہ کنفیوز نہیں ہے. آپ لوگوں کا آئی کانٹیکٹ اچھا ہونا چاہیے پریزنٹیشن کے دوران. آئی کانٹیکٹ رکھنے کی جو ہے نا وہ 2 فائدے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اگلا بندہ جو ہے نا وہ آپ لوگوں کی بات کو سمجھ رہا ہے یا نہیں سمجھ رہا. ٹھیک ہے. دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ آئی کانٹیکٹ کے تھرو آپ لوگوں کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اگلا بندہ تھک تو نہیں گیا, اس کے مطابق آپ اپنی جو ہے نا پریزنٹیشن کو بہتر بنا سکتے ہیں. لیکن آئی کانٹیکٹ رکھنے میں بھی یہ چیز ہے کہ آپ لوگوں نے کسی ایک بندے کے اوپر بھی نہیں نظر رکھنی, اس سے اگلا بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے. نوٹس کے اوپر بھی نہیں نظر رکھنی, آپ لوگوں نے آڈینس کی طرف دیکھنا ہے, اپنے نوٹس کی طرف, یا صرف اپنی جو ہے نا اسکرین کی طرف آپ لوگوں نے نہیں دیکھنا. اور آپ لوگوں نے جو ہے نا ایسے بھی نہیں آئی کانٹیکٹ رکھنا کہ سننے والوں کو لگے کہ یہ صرف ہمارے جو ہے نا مطلب اوپر ہوا میں یا اوپر کچھ چھت کوئی دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. پاسبل آپ لوگوں نے یہی رکھنا ہے کہ آپ لوگوں نے ہر بندے کے ساتھ جو ہے نا آئی کانٹیکٹ مینٹین رکھنے کی کوشش کرنا ہے. یہ مطلب پاسبل تو نہیں, مطلب پورے کمرے میں اپنے آہستہ آہستہ نا اپنی نظر کو آپ لوگوں نے گھمانا ہے. یوز آف وائس, آپ لوگوں نے آواز کو کیسے استعمال کرنا ہے, بہت زیادہ آہستہ بھی نہیں بولنا, بہت زیادہ فاسٹ بھی نہیں بولنا, ممبلنگ بھی نہیں کرنی آپ لوگوں نے. اس طریقے سے آپ لوگوں نے بولنا ہے کہ آپ کی آڈینس سن سکے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں,
اس کے بعد سمجھ بھی سکیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, ہیئر بھی کر سکیں اور انڈرسٹینڈ بھی کر سکیں. یوز آف پیس کہ کہاں پہ رکنا ہے, کہاں پہ آپ لوگوں نے بات کو جاری رکھنا ہے. جب بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے پریپیئر نہیں نہ کریں گے تو آپ لوگ نروس ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کانپنا سٹارٹ کر دیتے ہیں آپ لوگ پریزنٹیشن کے دوران. تو آپ لوگ جو ہے نا اپنی ریہرسل کے دوران آپ لوگ یہ بھی پیسنگ آپ لوگ اسٹیبلش کریں, آپ لوگ پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ میں نے یہاں پہ رکنا ہے, یہاں پہ میں نے سانس لینا ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کی ڈلیوری ہو گئی, ٹھیک ہے. آپ نے فارمل پریزنٹیشن بنانی کیسے ہے. جو آپ لوگوں کے مٹیریل ہوتا ہے نا آپ لوگوں کی پریزنٹیشن کا, وہ کنسائز ہونا چاہیے, یعنی کہ کم لفظوں میں آپ لوگوں نے بات کو مکمل کرنا ہے, ٹو دا پوائنٹ ہونا چاہیے, انٹرسٹنگ ہونا چاہیے, اگلے بندے کو انٹرسٹنگ سٹوری میں آپ لوگ بتا دیں وہ چیز. اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, اپنے ویژول ایڈز آپ لوگ انٹرسٹنگ رکھیں, مطلب جو ڈائیگرامس دکھانا یا سلائڈس دکھانا یا بورڈز وغیرہ یوز کرنا. آپ لوگوں کی وائس جو ہے نا وہ ہونی چاہیے کہ آپ لوگوں کی وائس یہ ہونی چاہیے کہ دیکھیں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہوتے ہیں نا اس سے زیادہ میٹر کرتا ہے کہ آپ لوگ وہ بات کیسے کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. آپ لوگوں کی باڈی لینگویج بالکل ویسی ہونی چاہیے, آپ لوگوں کے سبجیکٹ کے مطابق ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اور جو ہے نا آپ لوگوں کی ایٹیٹیوڈس اور آپ لوگوں کی تھاٹس, یعنی کہ جو آپ لوگوں کے سامنے ایکسپریس کر رہے ہیں اور جو آپ لوگوں کے دماغ میں چل رہا ہے, یہ آپس میں بالکل جو ہے نا وہ سیم ہونی چاہیے. آپ لوگوں کی اپیئرنس بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. فرسٹ امپریشن آپ لوگوں کی آڈینس کو ہمیشہ انفلوئنس کرتا ہے. آپ لوگوں کی ڈریس جو ہے نا وہ اوکیژن کے حساب سے ہونی چاہیے. پرسنل سکلز ہو گئے, آپ لوگوں کی جو اورل کمیونیکیشن ہوتی ہے یہ آپ لوگوں کو سکھائی تو نہیں جا سکتی, لیکن یہ ایک انسٹرکٹر آپ لوگوں کو بتا سکتا ہے کہ آپ لوگ کیسے ان چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں. پریپریشن کی اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو مائنڈ میں دو چیزیں آپ لوگوں نے رکھنی ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ آپ لوگ جو بات کر رہے ہیں اس کا آبجیکٹو کیا ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ لوگ کیا چاہ رہے ہیں, مین آپ لوگوں کا گول کیا ہے, اور آپ لوگ جو بات کریں اس کا مین پوائنٹ کیا ہے. یہ دو چیزیں آپ لوگوں نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہوتی ہیں. پھر آپ نے ان دو چیزوں کے مطابق اپنی ایک لسٹ بنانی ہوتی ہے کہ میں نے کہاں سے سٹارٹ لینا ہے. آپ نے اپنی پریزنٹیشن کو پہلے رف فارم میں لکھیں, پھر اپنی ریٹن رپورٹ کا پہلا ڈرافٹ بنائیں, اپنے ڈرافٹ کو دوبارہ آپ لوگ دیکھیں, جو چیزیں آپ لوگوں کو irrelevant لگ رہی ہیں وہ آپ لوگ اس میں سے ڈیلیٹ کر دیں. اپنی آپ ساری سٹوری کو دیکھیں کہ یہ ایک فلو میں موو کرے, اگلے بندے کو بالکل جو ہے نا ایک فلو میں جاتے ہوئے محسوس ہو, ٹھیک ہے. آپ لوگ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا کہ اگر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے اسپیچ میں آپ لوگوں نے کوئی ایسی چیزیں لکھ دی ہیں جو ایکسپریس کرنا آسان نہیں ہے, تو آپ لوگ اس کو نکال دیں, آپ لوگ اس کو چھوڑ دیں. اسکرپٹ کے اوپر سے آپ لوگوں نے ریڈ نہیں کرنا. آپ لوگوں کو یہ چاہیے, آپ لوگ ہمیشہ جو ہے نا آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے آپ لوگ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ آپ لوگ کیا کہنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ وہ چیز اگلے بندے کو آپ لوگ ڈلیور بھی نہیں کر پائیں گے کہ آپ لوگ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, کیا آپ لوگ چاہتے کیا ہیں. کیو کارڈس جو ہے نا وہ آپ لوگ لکھیں, اس کے اوپر آپ لوگ کی ورڈز لکھیں, فریزز لکھیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ لوگ جو ہے نا کہیں پہ اگر بھول بھی جائیں نا تو آپ لوگ ایزیلی وہاں سے پک کر لیں. پوسٹ کارڈس بہت زیادہ انپورٹنٹ ہوتے ہیں, آئیڈیل ہوتے ہیں آپ لوگوں کے لیے, لیکن کارڈس کے اوپر جو ہے نا آپ لوگ نمبرنگ لگا لیں, کیونکہ اگر آپ لوگوں کے ہاتھ سے کارڈ گر بھی جاتے ہیں نا تو بھی آپ لوگ نمبرز کی فارم میں جو ہے نا وہ آگے پیچھے مطلب اس کو صحیح سیکوینس میں آپ لوگ رکھ لیں. OHP ہوتے ہیں جس کے اندر وہ کارڈز رکھے جاتے ہیں اور وہاں سے جو ہے نا وہ کارڈز جو ہے نا اس کو اسکرین کے اوپر دکھائے جاتے ہیں, تو وہ آپ لوگوں نے پراپر جو ہے نا وہ سیکوینس میں رکھنا ہے. اپنے پریزنٹیشن کو آپ لوگوں نے ریہرس کرنا ہے, پہلے اپنے سامنے کریں, آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے کریں, اپنے فرینڈس کے آگے, اپنے کولیگز کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے پریزنٹیشن دیں. اپنی جو آپ لوگوں کی جو شروع کی جو ریہرسل ہوتی ہے اس میں آپ لوگ سمجھیں کہ آپ لوگ ورڈز کو کیسے جو ہے نا وہ کیسے آپ لوگ بتا رہے ہیں. آپ لوگوں کی ویژول ایڈز کی سیکوینس ٹھیک ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ 5 نمبر کا ویژول ایڈ کے اوپر آپ لوگ 3 نمبر کے ویژول ایڈ کے آپ لوگ پوائنٹ بتا رہے ہوں. جب آپ لوگوں نے پریزنٹیشن دینی ہے تو سب سے پہلے تو آپ لوگوں نے آڈینس کے ساتھ آپ لوگ گریٹنگس کرنی ہے, گڈ مارننگ لیڈیز اینڈ جینٹل مین, اور یہ وہ. پھر آپ لوگوں نے ان کو بتانا ہے کہ آپ لوگوں کی بہترین فارمولا جو ہے نا گڈ پریزنٹیشن کا یہی ہوتا ہے کہ اپنے آڈینس کو بتائیں کہ کیا آپ لوگ ان کو کیا بتانے جا رہے ہیں. اینڈ میں آپ لوگ دوبارہ بتائیں کہ آپ لوگوں نے ان کو کیا بتایا ہے, ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے بہت زیادہ آؤٹ آف دا ٹائم بھی نہیں ہونا, اور اگر 30 منٹ کی اگر آپ لوگوں نے کوئی اسپیچ دینی تھی تو یہ نہیں کہ آپ لوگ اس کو 15 منٹ میں ختم کر کے ہٹ جائیں, ٹھیک ہے. آپ لوگ جو ٹرانسپیرنسیز وغیرہ جو سلائڈز یوز کر رہے ہیں تو ہر سلائڈ کو آپ لوگ 2 منٹ تک ڈسکس کریں. 35 ملی میٹر جو سلائڈز ہوتی ہیں نا وہ بہت اس کو زیادہ تر ان کو جو ہے نا وہ پریفر کیا جاتا ہے. 5 منٹ سے زیادہ اگر آپ لوگ کوئی ایک سلائڈ لگائیں گے تو آپ لوگوں کی آڈینس بور ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو پھر آپ لوگوں نے اگر آپ لوگ 5 منٹ سے زیادہ آپ لوگوں نے کسی سلائڈ کو اپنی ڈسکس کرنا ہے تو پھر آپ لوگ کیا کریں, سلائڈ کو آپ لوگ ریپلیس کر دیں, کمپنی کا آپ لوگ لوگو لگا دیں, وال پیپر کوئی اور لگا دیں, ٹھیک ہے. پھر آپ لوگ اپنی پریزنٹیشن کو جو ہے نا وہ جاری رکھیں. پریزنٹیشن کے دوران آپ لوگوں نے اسٹک رہنا ہے کہ آپ لوگوں کا جو پلان جو آپ لوگوں نے پہلے بنایا ہوا تھا اس کے مطابق ہی آپ لوگوں نے ساری کی ساری پریزنٹیشن دینی ہے, ٹھیک ہے. آپ لوگ پھر ڈسکشن کے لیے ٹائم بھی چھوڑیں کہ لوگوں کو جو باتیں نہیں سمجھے وہ آپ سے کوسچن جو ہے نا وہ پوچھ سکیں. کسی بھی پوائنٹ کلیریفائی کرنے کے لیے 5 منٹ جو ہے نا وہ کافی ہوتی ہے, آپ لوگوں کے MCQs میں آتے ہیں. لیکن جو سیشن کا جو سارا چیئرمین ہوتا ہے وہ کبھی کبھار جو ہے نا اس ٹائم کو بڑھا بھی دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں کو پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ
किस किस्म के क्वेश्चंस जो है ना वो आ सकते हैं। अगर बहुत थोड़े थोड़े अगर क्वेश्चंस आ रहे हैं, अगर लोग स्लोली जो है वो जो है वो नहीं वो ठीक तरह से आप लोगों से क्वेश्चन करें, तो आप लोग खुद उनसे आप लोग क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दें। डिलीवरी करने की जो मतलब आपकी जो स्पीच को डिलीवर करने की बोलने की कुछ गाइडलाइंस होती हैं। अपने क्लियरली बोलना है आप लोगों ने, ये नहीं है कि चीख चिल्ला के बोलें, और विस्पर भी नहीं करना आप लोगों ने रूम के अकॉस्टिक्स को जज करना है, ठीक है। वहां पे कौन सी चीजें पड़ी हुई हैं, बहुत स्लो भी नहीं बोलना, बहुत तेज भी नहीं बोलना, नेचुरल अंदाज में आप लोगों ने बात करनी है। जो की पॉइंट्स होते हैं ना, मेन पॉइंट्स होते हैं आप लोगों की स्पीच में, वहां पे आप लोगों ने रुकना है, ताकि आप लोगों की जो ऑडियंस है वो उन चीज को उसको हजम कर ले अच्छे तरीके से, उसको पता हो कि यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने इसको समझना है। जोक्स से आप लोग अवॉइड करें, अपने हैंड्स को आप लोग यूज करें अपने पॉइंट्स को समझाने के लिए। अपने कोलीग से आप लोग कहें कि वो देखें कि आप लोगों का स्टाइल जो है वो कैसा है। ऑडियंस को आप लोग देखें, आई कांटेक्ट आप लोग मेंटेन रखें। एक ऑडियंस के ऊपर आप लोगों ने नजर को नहीं फिक्स रखना। अपनी आप लोग की जो प्रेजेंटेशन है वो अपने ऑडियंस के मुताबिक आप लोगों ने जो है वो बात करनी है। आपने स्क्रीन की तरफ सिर्फ नहीं देखना, आपने इस पोजीशन में भी नहीं खड़े होना कि आप लोग पूरे अपनी स्क्रीन को आप लोग ब्लॉक कर दें और ऑडियंस देख ना सके। आप लोगों ने ये चेक करना है कि आप लोगों की ऑडियंस आपको, आपकी विजुअल एड्स को अच्छे तरीके से देख भी रही हो और आप लोगों की आवाज भी उन तक ठीक तरीके से पहुंच सके, ठीक है। बहुत ज्यादा भी आप लोगों ने मूव नहीं करना और बहुत ज्यादा एक जगह पे जम के भी नहीं खड़ा होना। और उसके अलावा जो है ना, ऑडियंस को हमेशा ये होती है कि वो सिर्फ सुनने के साथ वो कुछ देखना भी चाह रहे होते हैं, तो आपने थोड़ा हिलना जुलना भी है। एनिमेशन हमेशा हर किसी को पसंद होती है आजकल का जो दौर है ना, उसके हिसाब से। और विजुअल एड्स अपने जो है ना जेस्चर्स आप लोग यूज करें, ठीक है। ये सारी चीजें विजुअल एड्स को जब आप लोग यूज कर रहे थे ओरल प्रेजेंटेशंस के लिए, तो उसमें ये गाइडलाइंस हैं। कौन कौन सी विजुअल एड्स होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों ने माइंड में रखने हैं। ओवरहेड प्रोजेक्शन, ट्रांसपेरेंसी, 35 mm स्लाइड्स, कंप्यूटर प्रोजेक्शन, वीडियो एंड फिल्म, रियल ऑब्जेक्ट्स, फ्लिप चार्ट और कार्डबोर्ड होते हैं, ठीक है। उसके बाद आप लोगों की सिंपल होने चाहिए आप लोगों की विजुअल एड्स, और आप लोगों को ये भी पता होने चाहिए कि आप लोगों ने उस विजुअल एड्स के इक्विपमेंट को चलाने का आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर खराब हो जाए तो ठीक करने का भी आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर कोई चीज को गड़बड़ हो जाती है तो उसका जो है ना, उसकी जगह पे कोई और चीज यूज करने के लिए भी आप लोगों के पास वो चीज दूसरी होनी चाहिए। किसी स्लाइड को अगर आप लोगों ने 2 दफा यूज करना है तो आप लोग उसको डुप्लीकेट करके रखें। ये नहीं है कि आप लोग दोबारा से वापस आए वो स्लाइड दिखाने के लिए, ठीक है। एक स्लाइड के ऊपर आप मैक्सिमम 10 लफ्ज लिखें और आप लोगों का फॉन्ट साइज इतना होना चाहिए कि जो है ना अगला बंदा आसानी से पढ़ सके। 18 पीटी का जो टाइम्स न्यू रोमन जो है ना वो प्रेफर किया जाता है। अगर आप लोगों की जो OHP के ऊपर जो कुछ भी लिखा हुआ है, अगर आप लोग बगैर किसी प्रोजेक्शन के, बगैर किसी ग्लासेस वगैरह के 2 मीटर की फासले पे अगर आप लोग अपनी ही OHP को आसानी से रीड कर सकते हैं, उसका मतलब है कि फिर ठीक है, ठीक है। डायग्राम्स आप लोग अवॉइड करें क्योंकि उनमें बहुत ज्यादा डिटेल होती है और डिफिकल्ट होता है उनको रीड आउट करना। आप लोगों ने ऑरेंज और येलो कलर्स को अवॉइड करना है क्योंकि वो ठीक तरह से नजर नहीं आते। अगर तो ब्लू बैकग्राउंड के ऊपर जो है ना व्हाइट और येलो वो अच्छा होता है, वैसे वो ठीक तरीके से लोगों को नजर आ जाता है। ऑडियो विजुअल सेंटर के जो एक्सपर्ट्स होते हैं आप लोग उससे जो है ना, उनसे आप लोग जो है ना वो कम्युनिकेट करें, उनसे आप लोग जो है वो पूछें, ठीक है। एक ये भी होता है कि अगर आप लोग OHP ट्रांसपेरेंसी यूज कर रहे हैं ना, तो आप लोगों की लाइटनिंग इतनी तेज भी नहीं होनी चाहिए कि आप लोगों की स्क्रीन लोगों को नजर ना आए। लेकिन कंप्लीटली अगर आप लोग अंधेरे में अगर आप लोग करेंगे ना, तो आप लोगों की ऑडियंस जो है ना वो स्लीप यानी कि सोना शुरू कर देगी, ठीक है। तो अगर तो आप लोगों ने बार बार जो है ना अपने स्विच को, लाइट को जो है ना वो आप लोगों ने ऑन ऑफ भी नहीं करना। लेकिन अगर ऐसा करना जरूरी होता है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि स्विच कहाँ है और कैसे आप लोगों ने उसको जो है ना वो यूज करना है। ये सारी चीजें जो है ना, ये मेन पॉइंट्स आप लोग अपने माइंड में रखनी है। ओवरऑल ये वाला जो चैप्टर है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और इससे अगला जो लेसन नंबर 3 है उसमें से भी कुछ चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बस आप लोगों की जो है ना यहाँ से जो है ना वो वही चीजें जो मैंने आप लोगों को बताई हैं, सिर्फ वो पॉइंट्स आप लोगों के माइंड में होने चाहिए। यहाँ से आप लोगों को रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये डिलीवरी गाइडलाइंस भी वही आप लोग याद रखें जो मैंने बताए हैं, ठीक है। ये हो गया आप लोगों की मेकिंग और ये प्रेजेंटेशन वगैरह, मेकिंग फॉर्मल, ये वाली सारी चीजें, ये आप लोगों के पॉइंट्स माइंड में होने चाहिए। ये जो आप लोगों ने याद करना है ना वो एक ये याद करना है, ठीक है। और उसके अलावा आप लोगों ने ये वाले पॉइंट्स जो है ना, ये प्रिपरेशन ऑफ द प्रेजेंटेशन के क्या पॉइंट्स होते हैं, डिलीवरी के क्या पॉइंट्स होते हैं, ये आप लोगों ने अच्छे तरीके से याद करना है। ये आप लोगों के लॉन्ग के हिसाब से बहुत ज्यादा होते हैं। परसुएसिव और इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और फॉर्मल और इनफॉर्मल भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल मैंने आप लोगों को बता दिया कौन कौन सी चीजें जो है वो इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। बाकी इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होगी। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, आगे शेयर भी जरूर कर दीजिए। अल्लाह ताला सब लोगों की मदद फरमाए। थैंक यू सो मच एंड अल्लाह हाफिज।